बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं डॉक्टर अली और आप देख रहे हैं मेरा फेसबुक और यूट्यूब चैनल। नाज़रीन, बड़ी अहम तरीन डेवलपमेंट्स हैं, बहुत बड़ी खबर आपके साथ हम शेयर करने जा रहे हैं। और ख़बर ये है कि पाकिस्तान ने इंतहाई खौफनाक और नेक्स्ट जनरेशन मिसाइल के तजर्बे का बड़ा फैसला किया है। और ये मिसाइल किस टाइप का है जिसका तजर्बा किया जाने वाला है, इसकी तमाम तरह डिटेल्स आपके साथ हम शेयर करेंगे। जबकि दूसरी तरफ नाज़रीन एक बड़ी और अहम तरीन खबर है, और वो है कि बलूचिस्तान के अंदर जो लेडी डॉक्टर महानूर नासर है उनके ऊपर जो तेज़ाब फेंका गया वो किस बाअसर शख्सियत के कहने पर फेंका गया। कहानी एक नया रुख इख्तियार कर गई है। पुलिस की जानिब से जो मुजरिम है उसको फौरी तौर पे जो है वो गोलियां क्यों मार दी गई, कुछ ताज़ा तरीन अपडेट्स हैं। और इस वक्त महानूर नासर की हालत कैसी है, इसकी तमाम तरह डिटेल्स भी आपके साथ हम आज के व्लॉग में शेयर करेंगे। वीडियो की तफसील में जाने से पहले अगर आपने हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया हुआ तो आपसे गुजारिश है काइंडली इसको सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को ज़रूर दबा दें ताकि हमारी आने वाली वीडियो सबसे पहले आप तक पहुँच सकें। नाज़रीन, हम आपके शुक्रगुजार हैं जो आप हमारे व्लॉग्स को देखने के लिए वक्त निकालते हैं और कमेंट सेक्शन में अपनी मोहब्बतों का इजहार भी करते हैं। नाज़रीन, बड़ा अफसोस का मकाम है कि बलूचिस्तान के अंदर एक बड़ा अफसोसनाक वाक़या पेश आया कि जिसमें एक लेडी डॉक्टर महानूर नासर जो कि अपनी ड्यूटी पर मौजूद थी हॉस्पिटल में, उनके ऊपर तेज़ाब फेंकने का वाक़या सामने आया। नाज़रीन, सोसाइटी के अंदर तेज़ाब फेंकने के वाक़यात मुतअद्दिद मरतबा सामने आते रहते हैं, ये कोई पहला वाक़या नहीं है। लेकिन इस वाक़े से जुड़ी हुई कुछ जो तहकीकात हैं, जो कुछ चीज़ें सामने आ रही हैं वो बड़ी खौफनाक हैं। नाज़रीन, सबसे पहले तो जो वाक़या आपने पढ़ा और जो तफसीलात बताई गई कि उसी हॉस्पिटल का लिफ्ट ऑपरेटर जो है लेडी डॉक्टर महानूर नासर, जो कि बिल्कुल उसका जो उनका कमरा है वो उसी लिफ्ट का जो एरिया है उसे बिल्कुल सामने था, और वो अंदर से रूम जो है वो उन्होंने बंद किया हुआ था। और ये जो लिफ्ट ऑपरेटर है ये तेज़ाब की बोतल पकड़ी होती है और ये वहाँ पे जाता है, दरवाज़ा नॉक करता है। जैसे ही लेडी डॉक्टर दरवाज़ा खोलती हैं तो उनके चेहरे के ऊपर ये तेज़ाब फेंक देता है, जिसके बाद वो चीखना चिल्लाना शुरू कर देती हैं। इसके बाद अब्दुल रज़ाक नाम का एक जो ऑफिस बॉय है जो कि जब इस सिचुएशन को देखता है और डॉक्टर जो है वो तड़प रही होती है तकलीफ से, जब उनके चेहरे पे तेज़ाब डाला जाता है तो वो फौरी तौर पे अपनी कमीज़ उतारता है और वो उसके जो असरात हैं तेज़ाब के उनको कम करने के लिए उनके चेहरे के ऊपर अपनी कमीज़ उतार के तो वो डाल देता है। जिसके बाद वो चूँकि ले डॉक्टर जो है वो नीचे गिरी होती हैं और उनके ऊपर वो चेहरे पे तेज़ाब पड़ा है तो वो फौरी तौर पर उनको साफ कर रहा होता है, तो लोग उसको किसी और तरीके से लेने की कोशिश करते हैं। लेकिन इसी दौरान जो है वो चूँकि जो अब्दुल रज़ाक है ऑफिस बॉय, उसका भी काफ़ी जिस्म का हिस्सा जल जाता है इस तेज़ाब की वजह से। इसके बाद एक और जो है वो वहाँ पे ऑफिस स्टाफ जो है, हॉस्पिटल स्टाफ जो है वो भी कपड़े के साथ उनका चेहरा साफ करता है। लेकिन नाज़रीन, यहाँ पे आपको ये बताते चले कि उसके बाद आईजी जो क्वेटा है बलूचिस्तान है, उन्होंने कहा जी कि हमने फौरी तौर पे टीमें तश्कील दी उस घिनौना जुर्म करने वाले को, और उसके बाद उसकी गिरफ्तारी के लिए नोशकी जो बस स्टॉप है वहाँ पे वो बंदा नजर आया तो पुलिस को देख के उसने जो है वो फायरिंग शुरू कर दी। उसके बाद पुलिस ने फायरिंग करके उसको मार दिया, और जिस तरह से रवायती किस्म का पुलिस मुकाबला होता है उसमें एक पिस्टल उसके पास रखा गया, उसमें 4 गोलियां मौजूद थी, तो इस तरह से किस्सा तमाम कर दिया गया। नाज़रीन, लेडी डॉक्टर महानूर नासर जो हैं वो इस वक्त आगा खान हॉस्पिटल में ज़ेरे इलाज हैं। उनकी हालत ख़तरे से बाहर है। जिस्म का इस वक्त उनका वैसे तो चेहरा काफ़ी बड़ी तादाद में 70% उनका फेस जो है वो मुतासर हुआ है। चूँकि लेडी डॉक्टर महानूर नासर एक खूबसूरत खातून थी और मुमकिना तौर पे किसी ने उनका चेहरा जो है उनकी बदलने, उनकी चेहरा को बिगाड़ने के लिए उनके ऊपर ये अटैक करवाया। लेकिन जो कोयटा पुलिस है उसने फौरी तौर पे उस शख्स को कत्ल करके, उस शख्स को मार के तो फौरी तौर पे किस्सा तमाम कर दिया। सवाल ये पैदा होता है कि आखिर इसके पीछे कौन था। नाज़रीन, ये लिफ्ट ऑपरेटर को परमानेंट ड्यूटी नहीं होती, बल्कि ये आते और जाते रहते हैं, ये आर्जी तौर पे ड्यूटीज वहाँ पे अंजाम देते हैं। उसके बाद जो ये जो लिफ्ट ऑपरेटर है, क्या इनको पकड़ने के लिए वहाँ पे कोई चंद लोग गए थे कि उसने फायरिंग शुरू कर दी?
ڈیفینیٹلی پولیس گئی ہوگی منظم انداز میں، جب وہ بھاگ گیا تو اس کو پکڑنے کی کوشش کی ہے، یا پھر اس کو ایک سوچے سمجھے منصوبے کے تحت جو ہے وہ گولی مار دی جاتی ہے، اس کے ذریعے یہ کام کروایا گیا ہے۔ آج خود اس نے یہ کام نہیں کیا بلکہ اس سے کروایا گیا، کہ کس بااثر شخصیت کی جانب سے کام کروایا گیا، یہ بہت بڑا سوال ہے، اور ابھی تک اس سوال کے اوپر جو ہے وہ کوئی جواب سامنے نہیں آ سکا۔ ناظرین، یہاں پہ آپ کو یہ پتہ چلے کہ جو کاسمیٹک سرجن ہیں انہوں نے ڈاکٹر مانور کے حوالے سے کہا کہ ان کی حالت خطرے سے باہر ہے، اور ان کے چہرے کی جو ہے وہ سرجری کر دی گئی ہے، اور ان کا جو بہت بڑا نقصان ڈیفینیٹلی 30% جو ہے وہ جسم کا حصہ جھلس گیا تیزاب سے، تو ان کو کافی زیادہ نقصان پہنچا۔ لیکن سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ کیا اسی طرح سے بااثر جو شخصیات ہیں وہ کارروائی کرواتی رہیں گی، اور پولیس جو ہے وہ ان کے ساتھ ملی بھگت کے ساتھ کیسز جو ہیں ان کو ختم کرتے رہیں گے؟ ناظرین، ہونا تو یہ چاہیے تھا کہ اس کی گرفتاری ہوتی اور اصل حقائق جو ہیں وہ سامنے لائے جاتے، اور اس کے بعد چاہے اس گھناؤنا جرم کرنے والے کو راستے سے ہٹا دیا جاتا ہے، اس کو قتل کر دیا جاتا ہے، تو کسی کو بھی ہمدردی اس سے نہ ہوتی۔ لیکن جو کام کیا گیا ہے ناظرین، اس کے پیچھے ایک پوری کہانی جو ہے وہ سامنے آ رہی ہے۔ حالانکہ جو ڈاکٹر مانور ناصر ہیں، انہوں نے جس روز ان کے اوپر کارروائی ہوئی ہے، انہوں نے ایک سٹیٹس لگایا تھا جس میں انہوں نے کہا جی کہ ہاسپٹل جاتے ہوئے ایک بڑی جو ہے وہ اندرونی جنت جیسی خوشی ہوتی ہے کہ ہم لوگوں کا دکھوں کا مداوع کرنے جا رہے ہیں۔ یہ ان کی پروفیشنلزم اور ان کے اپنے پیشے سے محبت کا ثبوت ہے، اس طرح کی چیزیں جو ہیں وہ کرنا۔ لیکن ابھی ڈاکٹر مانور جو ہیں وہ جیسے ہی بہتر ہوتی ہیں تو پھر اصل کہانی جو ہے وہ سامنے آئے گی۔ لیکن یہ ناظرین، اس کے بھی جو تانے بانے ہیں وہ ڈیفینیٹلی ادارے کے اوپر بڑے بڑے سوالات کھڑے ہو گئے ہیں، جو پولیس کی جانب سے کارروائی کی گئی ہے کہ اصل مجرم جو ہے اس کو پہنچنے سے پہلے حصہ تمام کر کے راستے سے تمام چیزیں جو ہیں وہ ہٹا دی گئی ہیں۔ بہرحال ناظرین، دو ہیروز ہیں، وہ جو ایک تو عبدالرزاق اور دوسرا انہوں نے ڈاکٹر کو مزید نقصان پہنچنے سے بچانے کے لیے اپنی جان جو ہے وہ بھی داؤ پہ لگائی۔ اس وقت وہ بھی ہاسپٹلائز ہیں، ان کے لیے بھی دعا ہے، ڈاکٹر کے لیے بھی دعا ہے۔ تو ناظرین، اس طرح کے جو معاشرے کے اندر ناصور ہیں، ان کے سرکوبی کے لیے جو ان کی جڑ تک پہنچنا وہ انتہائی ضروری ہوتا ہے۔ دیگر ممالک کے اندر بھی اسی طرح سے ہوتا ہے، لیکن انفارچونیٹلی پاکستان کے اندر متعدد مرتبہ اس طرح سے ہوا ہے کہ اصل مجرم جو ہے وہ دندناتے پھر رہے ہوتے ہیں، اور جو ان کا آگے اعلیٰ کار ہوتا ہے اس کو قتل کر کے، اس کو ختم کر کے معاملے کو ہی کلوز کر دیا جاتا ہے۔ اس کے بعد ناظرین، ایک اور بڑی اور اہم ترین خبر ہے، اور وہ ہے پاکستان کے حوالے سے۔ ناظرین، اس وقت پاکستان کی جانب سے ایک نوٹم جاری کیا گیا ہے۔ یہ آنے والے دنوں کے 9 اور 10 جون کو ایک بہت ہی تباہ کن، یعنی نیکسٹ جنریشن جو پاکستان کا میزائل ہے اس کا ایکسپیریمنٹ کیا جانے لگا ہے۔ ناظرین، ابھی ریسنٹلی پاکستان نے ترکی سے غزب میزائل جو ہے 930 کلو گرام دھماکہ خیز مواد جو ہے وہ اس کے اندر موجود ہوتا ہے، اور اتنا خوفناک بوم ہے کہ آپ یوں سمجھ لیجیے کہ ایٹم بوم سے بعد میں اگر کوئی تباہ کن یہ بوم ہوتا ہے تو وہ یہ غزب میزائل ہے۔ غزب جو انہوں نے بوم بنایا ہے ترکی نے، اب وہ پاکستان کے پاس بھی آنے جا رہے ہیں، یعنی پاکستان دشمن کو یہ للکار رہا ہے اور میسج دے رہا ہے کہ خبردار، پاکستانی سرحدوں کی جانب دیکھنے سے پہلے 100 مرتبہ سوچنا، ورنہ جو ہے وہ ماضی کا قصہ بنا دیا جائے گا۔ اب یہ نیا جو میزائل کا ایکسپیریمنٹ سامنے آ رہا ہے، اس پر بھارت میں کافی ہلچل مچی ہوئی ہے کہ آخر پاکستان کس قسم کے میزائل کا ایکسپیریمنٹ کرنے جا رہا ہے۔ لیکن ناظرین، پاکستان نے حالیہ عرصے کے دوران جو میزائل تجربات کیے ہیں، اس میں اپنے تمام دشمنوں کو میسج دے دیا ہے کہ پاکستان کی طرف دیکھنے کا انجام بڑا عبرتناک ہو سکتا ہے۔ یہ ناظرین اس وقت تازہ ترین اپڈیٹس ہیں۔ اس تمام صورتحال کے بارے میں آپ کا کیا کہنا ہے؟ کمنٹ سیکشن میں اپنے خیالات کا اظہار ضرور کیجیے گا۔